नाज़रीन किराम वक्फे से वापस आ चुके हैं। सैयद आफ्ताब आलम शाह साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। शाह साहब कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक है। इलेक्शन की वजह से ताख़ीर हुई लेकिन देर आए दुरुस्त आए। निदा शेख भी हमारे दरमियान मौजूद हैं और अभी तो सैयद शाह साहब चल रहा है कि हुकूमत कैसे चलेगी, हुकूमत कैसे बनेगी। नाज़रीन किराम आप लाइव कॉल कर सकते हैं। सैयद आफ्ताब आलम शाह आपके साथ मौजूद हैं। आपके साथ कोई भी मसला है, जॉब का मसला है, तंगदस्ती है, रिश्तों का मसला है, बीमारियों का मसला है, तो आप शाह साहब को लाइव कॉल कर सकते हैं। रूहानी मसाइल आपको बताएंगे, कुरान और हदीस की रोशनी में आपको ये बताएंगे कि क्या क्या मसाइल आपके साथ हैं। नंबर आप टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप कॉल कर सकते हैं। शाह साहब क्या कहेंगे आप, मुझे ये बताइए कि हुकूमत बन पाएगी? इत्तेहादी जो नाराज़ हैं वो सब मिल के बैठ सकते हैं, हुकूमत बन पाएगी? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखें अबरार भाई, इससे पहले भी हमने प्रोग्राम में आपके जो है ये डिस्कशन की है मुल्की हालात पर, क्योंकि पाकिस्तान बेशक इसमें कोई ना दो राय नहीं है कि इस्लाम और कलमे की बुनियाद पर बना है और हर एक की नज़र जो है इस पर रहती है। बिलखुसूस जो है जो हमारी तरह जो है वो नाक़िसुल अक़ल है हम तो खैर, जो और दीगर जो और रूहानी हमारे भाई हैं, दोस्त अहबाब हैं, उनकी नज़र रहती है, हमारी भी रहती है। मगर देखें इस वक्त जो मुल्की हालात जो हैं वो मैंने भी आपसे पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि बिल्कुल जो है यानी कि किसी की भी हुकूमत बन जाए वो नहीं संभाल पाएगा मुल्की हालात को जब तक, क्योंकि हम अपने आप को खुद को जो है ना सुधारे ना, तो हम किसी को और क्या सुधार पाएंगे हम। तो इससे पहले मैंने आपसे कहा कि 2029 और 30 इसके दरमियान में जाकर कहीं आपको जो है कुछ स्टेबल होंगे आप, मगर इससे पहले जो है ना तो बहुत मुश्किल है और हम जो है मजीद मुश्किलात की तरफ ही जा रहे हैं। हुकूमत अगर बनती है तो कितना चल पाएगी? हुकूमत अगर बनती है, अव्वल तो जो नज़र आ रहा है, क्योंकि जिस वक्त जिस तरह से हमारे जो बड़े बड़े सियासतदान हैं, नवाज शरीफ साहब हैं और जरदारी साहब हैं और एक साहब तो हैं नहीं, तो बाकी ये है कि इनके सितारे आपस में मैच कर नहीं रहे इस वक्त। जो रूहानी इल्म के हिसाब से जो है नवाज शरीफ साहब हो गए या जरदारी साहब हो गए, तो इनके सितारे आपस में मैच कर नहीं रहे हैं। तो अब आप ये देख लें कि जो है, अच्छा अगर हुकूमत अगर बन भी गई तो मैं K21 और आपके तवस्सुस से ये मैं आप अपने नाज़रीन और अपने देखने वालों को बताना चाहूँगा कि मुश्किल से 1.5 से 2 साल, अच्छा ये अरसा भी हो सकता है, शायद मैं आपको कुछ ज़्यादा बता रहा हूँ, तो मुश्किल से 1.5 से 2 साल जो है ये मामलात हैं। बाकी अवाम जो है पिस रही है महंगाई की चक्की में, गुर्बत में, अफलास में, रोज़गार नहीं है। अगर आप ये देखें कि जितना पैसा इस वक्त इन सियासतदानों ने जो है अपने कंप्लेन के पर जो है खर्च किया है, मेरा ख्याल है कोई करोड़ों रुपया खर्च कर दिया है। एडवर्टाइजमेंट होती रही है, पंफलेट जगह जगह, बैनर्स जगह जगह, झंडे जगह जगह। अगर इतना पैसा ये अगर आवाम को देते, अगर इतना पैसा ये आवाम को अगर देते ना, तो आवाम मेरा ख्याल है कोई एक भी पार्टी, सारी नहीं, कोई एक पार्टी अगर जो है इस आवाम के लिए कुछ कर जाती ना, इतना पैसा जिन्होंने कंप्लेन पर लगाई, एडवर्टाइजिंग में लगाई है, अगर यही एक पार्टी जो है आवाम को देती ना, तो मेरा ख्याल है पूरा पाकिस्तान उस पार्टी के पीछे होता। क्या कहेंगे निदा, जितनी पब्लिसिटी की गई, जितना पैसा खर्च किया गया इलेक्शन पे, शाह साहब का जो कहना है सही है? क्या कहेंगे, आपने तो देखा। बिल्कुल सही है। बात दरअसल ये है कि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर बात हुई बींगा यूथ को लेकर, तो यार देखें मैं खुद भी एक यूथ हूँ, मैं वो नहीं हूँ कि जो 50 क्रॉस कर चुकी हो और फिर वो अपने आप को नौजवान नस्ल के अंदर कहलवाए। तो पहली चीज़ कि जो हमारे नौजवान तबका है वो इस चीज़ को बिल्कुल भी नहीं चाहते कि यहाँ पे मगरिबी सिस्टम आए, मगर वो इस चीज़ को कहते हैं
کہ یہاں پہ ڈگریاں ہوتی ہیں، لاکھوں کروڑوں روپے آپ اپنی تعلیم کے اوپر لگا دیتے ہو، ٹھیک ہے، باہر سے پڑھ کے آتے ہو، مگر اس کے بعد بھی آپ یہ چیز نوٹس کرتے ہو کہ وہی نوجوان طبقہ ان دی اینڈ یا تو بائکیں چلا رہا ہوتا ہے، یا تو وہ فوڈ پانڈا چلا رہا ہوتا ہے، یا آدھے سے زیادہ جرائم پیشہ ایکٹیویٹیز کے اندر ملوث ہو جاتے ہیں. جو ہمارے اس وقت معاشرے کے حالات ہیں، تو جو ہمارا معاشرہ چاہتا ہے نا، وہ مغربی کلچر نہیں چاہتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو کاروبار ملے، اس کو فیوچر ملے، اس کو اسکوپ ملے، فرسٹ. اینڈ سیکنڈ چیز کہ جب یہاں پہ بات کی جاتی ہے کہ لاکھوں کروڑوں روپے کی کیمپینز چلتی ہیں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو یہ تو ہمارے سسٹم کو چاہیے کہ اس کو اس طریقے سے مینیج کیا جائے، پراپر اس کے این جی اوز وغیرہ ہمارے کام کر رہے ہیں، مگر پراپر اس کے لیے ورکنگ ہو جو ہمارے عوام کو ریلیف مل سکے. ہمارے عوام کو ریلیف کے لیے کافی ساری پالیسیز بتائی جاتی ہیں، مگر وہ پالیسیز آپ دیکھیں گے مل کس کو رہی ہوتی ہیں، جو آلریڈی کام کر رہے ہیں، یا تو وہ ان کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں، یا تو مطلب کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتا ہے، مگر جو لوگ ہوتے ہیں نا سفید پوش افراد، ان کو وہ ریلیف نہیں ملتے، اور کبھی بھی سفید پوش افراد آگے آ کر نہیں مانگتے، اپنے مسائل نہیں بیان کرتے. آج کل یہی ہے ناظرین، جو نیدا نے آپ کو بتایا. شاہ صاحب جاب نہیں ہے لوگوں کے پاس، خسارے میں ہے، کہتے ہیں کہ بیوی آ گئی. وہی پچھلے پروگرام میں جو میں نے بات کی آپ سے کہ بیویاں آ جانے کے بعد ہمارے بچوں کا رزق چلا گیا، جاب چھوٹ گئی، پریشانیوں کا عالم ہے. استخارہ کرنے کے لیے اگر ناظرین آپ سے رابطہ کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ استخارے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں، استخارے کے لیے جو ہے ایک تو مختلف طریقے ہیں. اچھا، کچھ اس میں جو ہے عمل اس طرح سے ہے کہ آپ پڑھ کے سو جائیں تو وہ آپ کو خواب میں نظر آ جاتا ہے، اور اشارہ ملتا ہے، اس میں اشارے ہوتے ہیں ہاں یا نہ کے، اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہی اشارہ ہوتا ہے، اور سنت نبوی بھی ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. تو ایک تو دو طریقے ہوتے ہیں اس کے. ایک تو آپ تسبیح کے ذریعے آپ اسی وقت جو ہے استخارہ کر سکتے ہیں، مگر جو ہے جو اتھینٹک ہے وہ 3 دن ہے. اتھینٹک جو ہے وہ 3 دن ہے. 3 اچھا، اس کا دن ہوتا ہے استخارے کا کوئی؟ نہیں، دن نہیں، 3 دن لگاتار ہوتا ہے. اگر 3 دن میں سے 2 دن اگر ہاں کے آ جائیں اس میں، تو اٹس مین کہ آپ وہ کام جو ہے آپ کے لیے بہتر رہے گا. اچھا، دوسری چیز یہ کہ کافی پروگرام کے بعد بھی جو ہے ہمارے پاس جو ہے کالز وغیرہ آتی ہیں ہمارے بہن بھائیوں کی، کافی پریشان ہیں، شادی کے معاملات ہیں ان کی، پسند ناپسند کی شادی کے معاملات ہیں، میاں بیوی کے آپس کے جھگڑے ہیں. تو اس کے لیے سب سے بہترین، مگر دیکھیں ابرار بھائی، بات وہی آ جاتی ہے کہ کرنے والا اگر دل سے اور لو لگا کے کرے تو کیا کچھ نہیں مل سکتا، سب کچھ مل سکتا ہے. تو اس کے لیے سورہ والضحیٰ. اچھا، اب کیونکہ رجب اینڈ ہے، رجب بالکل اینڈ ہے، اس کے بعد شعبان ہے، شعبان کی یکم عنقریب ہی ہے، پھر رمضان ہے. تو چاند کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے اس سے، کہ اگر کوئی آپ کام اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ چاند کی تاریخیں اگر اسٹارٹنگ کی ہے تو یعنی کہ چاند اوپر جا رہا ہے. تو اس کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے کہ ہر جمعرات سورہ والضحیٰ 41 مرتبہ. اب چونکہ اب جو جمعرات آئے گی وہ شعبان کی نوچندی ہوگی، تو شعبان کی تاریخ لگ جائے گی کہ وہ ہر جمعرات 41 مرتبہ اول اور آخر درود پاک کے ساتھ عشاء کی نماز کے بعد اگر وہ پڑھے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی، اگر کسی کی بیوی کے آپس کے جھگڑے ہیں، میاں بیوی کے کوئی جھگڑے ہیں، یا پسند کی شادی کا کوئی مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی اس کے حق میں بہتر ہی کرے گا. اچھا، اب جس طرح رزق کی بات آ گئی، تنگ دستی کی بات آ گئی، تو رزق اور تنگ دستی، یہ دیکھیں انسان یہ کہتا ہے کہ میرے نصیب میں نہیں تھا. نصیب اللہ تبارک و تعالی نے تو بھیج دیا ہے آپ کو. نصیب انسان کا بنانا بگاڑنا انسان کے اپنے ہاتھ میں. جب اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا ہے تو اس کو پاک صاف اور بالکل مکمل پیدا کیا. ہیلا کر وسیلہ تو میں کروں گا. بالکل. تو اب اگر کوئی رزق کی تنگی کے لیے کہتا ہے تو میں ہر پروگرام میں آپ سے کہتا ہوں کہ نماز بہت ضروری ہے. یہ تو رزق کی تنگی کے لیے آپ ہر نماز کے بعد جو ہے لیلۃ القدر پڑھیں. لیلۃ القدر پڑھیں گے آپ، کیونکہ اب جیسے جیسے شعبان اور پھر رمضان،
लैलतुल कदर आप पढ़ें हर जुम्मे के बाद, हर जुम्मे के बाद लैलतुल कदर पढ़ें, 7 मरतबा पढ़ लें आप। आसान सी बात है ये, मगर लोग करते नहीं हैं। लोग यही कहते हैं शाह साहब आप खुद कर लें, कुछ आसान तरीका बताएं, यानी कि शाह साहब के पास कोई जादू की छड़ी है या कोई जादू का चिराग है, वो घिसेंगे और काम आपका हो जाएगा। लोग इतनी जल्दी में हैं आजकल। तो ऐसा नहीं है कि हमारे पास भी कोई जादू का चिराग नहीं है। हम भी दुआ कर सकते हैं, अपनी तरफ से जो है तकदो कर सकते हैं, मगर कुछ आप भी कुछ करके दिखाएं, क्योंकि मसला आपका है। जब हम आपको कहेंगे ये काम करें तो आपको वो लो लगा के, दिल लगा के करनी चाहिए। अब हम किसी शख्स को कहते हैं कि फ़र्ज़ कर लें कि एक शख्स आया, हमने उसको बताया कि आपने फ़लाँ सूरत पढ़नी है, दूसरा शख्स आया, हमने वही सूरत उसको कह दी पढ़ने के लिए। तो ऐसा तरीक़ेकार नहीं है कि अगर किसी शख्स की रिज़्क़ की तंगी है तो हमने उसको बताया कि ये पढ़ें, और दूसरा अगर जिसको जो है फरवानी है उसको बताया ये करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम की महफिल में बैठे हुए थे, एक शख्स आया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिस्क की तंगी है, मेरे पास रिस्क नहीं है, मेरे पास एक वक्त का खाता हूं, अगले वक्त का नहीं पता होता। तो या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो है चावल खाया करो। वो शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि चावल खाया करो, वो चले गए। दूसरा शख्स आया, उसने बताया कि या रसूल अल्लाह रिस्क बहुत है मेरे पास, अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत कुछ दिया है मुझे, मगर बेसुकूनी है, बेइत्मीनानी है, आप कोई अमल बताएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको फरमाया कि चावल खाया करो। सहाबा कराम बैठे थे, अब जो आया रिस्क की तंगी का मसला लेके उसको भी बताया चावल खाया करो, जो आया रिस्क की उसके पास फरवानी है उसको भी बताया चावल खाया करो। सहाबा कराम ने फरमाया कि या रसूलल्लाह ये क्या माजरा है कि आपने दोनों को कहा चावल खाया करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, जिसके पास रिस्क की तंगी है उसको मैंने चावल का यूं इस वजह से कहा है कि वो जब चावल खाएगा कि चावल का आखिरी दाना तक वो खाएगा, और जबकि आखिरी दाने तक रहमत और अल्लाह तबारक व तआला की बरकत है। अब उसको मैंने कहा कि चावल खाया करो, जिसके पास रिस्क की फरवानी है वो खाएगा, कुछ छोड़ देगा। अब जो छोड़ देगा, जो बरकत वाले दाने होंगे उसके पास से रिस्क जाता रहेगा। जब रिस्क जाता रहेगा तो उसकी परेशानी जो है वो दूसरी तरफ चली जाएगी। तो ये कहने का मकसद ये होता है कि जब हम अगर किसी को कहें कि ठीक है जी आप ये मसले के लिए ये पढ़ें और दूसरे मसले के लिए ये पढ़ें, हमने अगर एक ही बात कही तो लोग इस शशोपंज में रह जाते हैं कि शाह साहब ने तो फरमाया उसके लिए भी यही अमल है, इसके लिए भी यही अमल है। तो ऐसा नहीं है। अब इसी तरह से देख लें कि अभी पिछला महीना ये मेराज का वाक़या गुजरा है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज अता की। जिब्राइल अमीन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके गए मेराज पर, तो एक जगह आकर जिब्राइल अमीन रुक गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल अमीन क्यों रुक गए हो? तो जिब्राइल अमीन ने फरमाया कि इससे आगे तक मेरी सकत नहीं है, मेरे पर जल जाएंगे। तो जिब्राइल अमीन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारी कोई ख्वाहिश, कोई बात है तो बताओ, मैं अल्लाह के हुजूर में पेश करूँगा। अब मकाम आप ये देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब इलाही का क्या मकाम रखा है। और जब मूसा अलैहिस्सलाम को आग में झोंका गया तो उस वक्त जिब्राइल अमीन आए, और मूसा अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, ए अल्लाह के नबी, कोई अगर अर्ज़ है, कोई अगर बात है तो आप बताएं, मैं अल्लाह के हुजूर भेजूंगा। तो मकाम आप ये देखें कि मूसा अलैहिस्सलाम और महबूब इलाही यानी कि कलीमुल्लाह और महबूब इलाही का मकाम आप देखें, वहाँ जिब्राइल अमीन उनसे पूछ रहे हैं कि कोई पैगाम हो तो बताएं, और यहाँ महबूब इलाही जिब्राइल अमीन से पूछ रहे हैं कि कोई बात है तो आप बताएं, मैं पैगाम पहुँचा देता हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि लोग वाकई में इस वक्त परेशान हैं और रिस्क की तंगी है। जैसे हमारी ये छोटी बहन ने कहा कि जो है लोग जो है मुख्तलिफ़ किस्म के बाइकियाँ चला रहे हैं और ये चला रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है। मैं तमाम अपने बहन भाइयों को कहूँगा कि जितनी कसरत से हो सके दुरूद पाक पढ़ें, और दुरूद पाक ज़रूरी नहीं है कि तवील पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैका या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आप पढ़ सकते हैं इसमें। अच्छा, दुरूद के लिए यह है कि आपकी जब तक आल पर दुरूद ना भेजा जाए वो दुरूद मुकम्मल नहीं है।
درود اور سلام آپ پر سلامتی اور محبت کا پیغام ہے. درود کا اصل مقصد یہ ہے. تو جب تک درود اس وقت تک مکمل نہیں ہے جب تک آپ کی آل پر نہ بھیجا جائے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ مختصر سا درود ہے. اس کا ورد صبح شام ہر حالت میں آپ کرتے رہیں. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ باوضو ہوں یا آپ بالکل پاک صاف ہوں. آپ اس کو ہر حال میں جو ہے پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی حالت میں چڑھتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں. اچھا, دوسری چیز یہ کہ اب میں نے دیکھا ہے یوٹیوب پر یا مختلف فیس بک پر یا خواتین جو ہے کہیں سے بھی کتاب اٹھا کر جو ہے کوئی بھی تسبیح پڑھنا شروع کر دیتی ہیں. جب آپ یہ تسبیح اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور جب اس کے دانے آپ گن کے پڑھ رہے ہیں اور آپ نے ایک وقت مقرر کر لیا تو دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں. ہر نام کے موکل ہیں. جب آپ کے پاس موکل آتے ہیں تو آپ ان کو جو ہے نہیں پہچان پاتے, نہیں سمجھ پاتے کہ وہ آخر جو موکل آئے ہیں وہ آپ سے کیا چاہتے ہیں, ان کی کیا ریکوائرمنٹ ہے, آپ کو کیا ان کی, کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ نادان ہیں اس سے. تو میں اپنے بہن بھائیوں کو, اپنی بچیوں کو یہ تاکید کرنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ اجازت سے نہ پڑھیں, کسی کی اجازت نہ ہو, آپ ایسے یوٹیوب یا کسی بھی بک سے یا کسی بھی کتاب سے اٹھا کر کوئی بھی ورد نہ کریں. خاص طر خواتین, کیونکہ خواتین بے انتہا جو ہے اس معاملات میں جو ہے وہ انٹرفیئر کر جاتی ہیں اور جو ہے تسبیحات اور باقی چیزیں, اور وہ معاملات کیونکہ لازم سی بات ہے جب موکل آتے ہیں تو وہ معاملات بننے کے بجائے بگڑ جاتے ہیں کیونکہ آپ ان کی خواہشات کو پورا نہیں کر پاتی ہیں. اچھا, آج کل شاہ صاحب قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں, یہ ٹرینڈ ہے کہ شوہر اگر اچھا کماتا ہے تو بیوی خوش رہتی ہے, اگر شوہر کے حالات خراب ہونے لگ جاتے ہیں تو بیوی اس سے تنگ ہونے لگ جاتی ہے. کیا اس میں بھی کوئی تعویذات کا مدد دخل ہے, یا ایسا کوئی شوہر ایسا عمل کرے کہ جس سے اس کی بیوی اس سے الگ نہ ہو, یا یہی عمل شوہر کے ساتھ ہو کہ بیوی سے دور ہو, دنیاوی عورتیں جو ہیں دوسری عورتوں میں جو انٹرسٹڈ ہو جاتے ہیں مرد, اپنی بیوی کو چھوڑ کے ان کے لیے کوئی ایسا بیویوں کے لیے عمل ہو, ہماری بہنوں کے لیے ایسا کوئی عمل ہو کہ ان کا شوہر ان سے بے وفائی نہ کرے, ان سے الگ نہ ہو, کوئی ایسا عمل آپ بتائیں. دیکھیں, جہاں تک تنگدستی کی بات ہے یا رزق کی بات ہے تو اب اس بنیاد پر اگر میاں بیوی میں آپس میں ناچاکی اگر ہوتی ہے کہ یہ کم کماتا ہے اور ضروریات پوری نہیں کرتا, دیکھیں خواہشات اس وقت بڑھتی ہیں جب آپ اپنی خواہشات کو بڑھانا چاہیں گے. اگر آپ اپنی چادر کی لمٹ میں رہیں گے تو آپ دیکھیں, مجھے پتہ ہے کہ میری کتنی کمائی ہے, میری بیوی کو پتہ ہے کتنی کمائی ہے, آپ کو پتہ ہے آپ کتنا کما رہے ہیں, آپ کی بیوی کو پتہ ہے آپ کتنا کما رہے ہیں. دیکھیں بہترین اس کا عمل یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد جو ہے اول اور آخر درود پاک کے ساتھ, درود ابراہیم کے ساتھ, یا رحمانو یا رحیمو یا محب الاسباب, یا رحمانو یا رحیمو یا محب الاسباب, تو اللہ تبارک و تعالی اپنے رحم و کرم سے اسباب خود ہی پیدا کرے گا. یہ ہماری بہنیں پڑھ سکتی ہیں یا بھائی بھی پڑھ سکتے ہیں؟ یہ دیکھیں, اگر میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سب کے لیے ہے, یہ یا رحمانو یا رحیمو یا محب الاسباب, یہ چاہے وہ بہن پڑھے یا بھائی پڑھے, اور ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ مصلی بچھا کے پڑھنا چاہے تو بہترین ہے, چلتے پھرتے اگر اس کا ورد اگر کرنا چاہے وہ بہترین ہے. تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم نے اصل میں اسلام کو جو ہے دین کو بڑا مشکل بنا دیا, بہت پیچیدہ بنا دیا ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. دین میں بہت چھوٹ ہے, بے انتہا چھوٹ ہے, جتنی سختی نہیں ہے اس سے زیادہ کہیں زیادہ چھوٹ ہے. تو آپ اس کو چلتے پھرتے آپ اس وظیفے کو آپ پڑھتے رہیں, تو اس میں پھر نہ, اگر آپ چلتے پھرتے پڑھیں گے تو اس میں کوئی موکل والا معاملہ نہیں ہوگا, کوئی موکل آپ کے اوپر نہیں حاوی ہوں گے. اچھا شاہ صاحب, دوسری بات کہ اگر یہی معاملہ ہو کسی کے ساتھ اور وہ ہاتھ سے نکل رہا ہو کہ بھائی میرا شوہر مجھے چھوڑ دے گا, طلاق دے دے گا, تو ایسی بہنوں کے لیے کوئی پتھر آپ بتا سکتے ہیں, کوئی ایسا پتھر ہو کہ جو ٹھنڈک پیدا کرے, ان کے شوہر کے دل میں رحم دلی پیدا کرے, کوئی ایسا پتھر ہمارے ناظرین کو بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں, یمنی حقیق ایک پتھر ہے جو ہمارے پاس جو ہے ایران سے اور اجمیر شریف سے آتے ہیں ہمارے پاس. تو یمنی حقیق ایک وہ واحد پتھر ہے جو ہر شخص جو ہے وہ پہن سکتا ہے اس کو.
अच्छा, फिर उसके लिए हम उस पत्थर के अंदर जो है एक रेमेडी बना के लगाते हैं। उस रेमेडी को हम जो बना के लगाते हैं तो वो ये समझ लें कि आपके ऊपर जो है, आपकी शख्सियत पर जो है वो असरअंदाज होते हैं। अब क्योंकि यमनी हकीक जो है एक ठंडा पत्थर है, वो ज़रूरी नहीं है कि आप किसी भी नाम के साथ मैच करके पहने, यानी कि वो कोई भी पत्थर पहन वो सकता कोई है, भी। क्योंकि दामन वक्त में हमारे पास गुंजाइश नहीं है। इंशाल्लाह इस टॉपिक पे कल बात करेंगे। निदा, आपका बहुत शुक्रिया, आपके पास भी बहुत सवाल थे, आपको कल मौका देंगे, कल आप शाह साहब से सवाल कीजिएगा। नाज़रीन किराम, इलेक्शन हो चुके, दुआ कीजिए परवरदिगार आलम से कि वो हुक्मरान आए जो पाकिस्तान की बात करे, हमारी बात करे, पाकिस्तान की सालमियत की बात करे। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।